बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और खुशहाल होंगे। मैं हूं शिवानी। मैं हूं कुनाल। वेलकम गाइस हमारे इस चैनल पर जिसका नाम है रिएक्शन वाला कपल। तो गाइस आज की वीडियो है वाजिद प्रोडक्शन चैनल से और वीडियो का टॉपिक है तहज्जुद की नमाज अल्लाह से वफा है। न्यू रमदान बयान बाय मौलाना राजी रजा साकिब मुस्तफा। तो तहज्जुद की नमाज ये सुना हुआ लग रहा है हमने, वैसे कोई ना कोई वीडियो तो सुना है लेकिन तहज्जुद की नमाज वो क्या होता है हमें नहीं पता बिल्कुल। तहज्जुद भी नहीं सुना है बट निकल गया ध्यान से, मतलब वो सुना है ना कि पांच पांच नमाज के पांच टाइम, पर उसमें तहज्जुद नहीं आता, लेकिन तहज्जुद की नमाज कौन सी होती है ये भी नहीं पता। पता नहीं, तो हमें थोड़ा इसका नहीं आइडिया, आप चाहो आप कमेंट में बता देना प्लीज। तो मोहम्मद रजा साकिब मुस्तफाई साहब की वीडियो है, आप चाहो तो इनके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं। वाजिद प्रोडक्शन। फरमाया वसल्लु बिललैल वन्नास नियाम, जब लोग सो रहे हों तो मुसल्ला बिछा के नमाज पढ़ने लग जाओ। तुम्हारा रब के साथ ताल्लुक इस कदर मजबूत होना चाहिए कि ऐसे वक्त में कि जब लोग सो रहे हों तो तुम सजदा रेज हो जाओ ताकि रियाकारी का इम्कान भी मुस्तरद हो जाए। तो ये चार काम जब तुम करोगे, रसूल करीम ने इरशाद फरमाया तदखुलुल जन्ना बिस्सलाम, जन्नत में सलामती से दाखिल हो जाओ। रास्ते के जो मराहल हैं जन्नत के अंदर पहुंचने के जो मराहल हैं वो भी सलामती से तय हो जाएंगे। कब्र भी, हशर भी, मीज़ान भी, पुलज़रात भी, सारे मराहल आसानी से तय होते चले जाएंगे अगर तुम ये चार काम कर लो। इन तीन कामों का ताल्लुक हमारी मुआशरती ज़िंदगी से है और रात की तन्हाइयों में मुसल्ला बिछा के नमाज पढ़ना, इसका ताल्लुक जो है वो हमारी निजी ज़िंदगी से है और वो जितनी तन्हाई में हो उस कदर ही अल्लाह की रहमतें ज्यादा उतरती हैं। दिखलावे की नमाजें अल्लाह कबूल नहीं करता। कुरान मजीद में सूरह माऊन के अंदर इरशाद फरमाया सो खराबी है उन नमाजियों के लिए जो अपनी नमाजों से गाफिल हैं और लोगों को बरतने की चीजें भी नहीं देते। मामूली चीजें जो एक दूसरे को हम आरियतन दे देते हैं वो भी नहीं देते और नमाज पढ़ते हैं। तो यहाँ नमाज का जिक्र मौजूद है लेकिन पहले हमारी मुआशरती इस्लाह होनी चाहिए। इन तीन चीज़ों का ख़ास तौर पे जिक्र किया गया कि तुम सलाम को फैलाओ, तुम सिला रहमी करो और तुम लोगों को खाना खिलाओ, भूखों की और प्यासों की मदद करो तो तुम्हारा रब तुम्हारे ऊपर राजी होगा और फिर रात की तन्हाई में तुम अल्लाह के हुजूर मुसल्ला बिछा के नवाफल अदा करो। एक रिवायत में आता है कि जब कोई शख्स रात की तन्हाई में उठता है और अपनी बीवी को उठाता है वो नहीं उठती, खैर ये वुजू करने चला जाता है तो वापस आते हुए चुल्लू में थोड़ा सा पानी ले आता है और पानी ले करके उस बीवी के ऊपर उस पानी को छिड़कता है तो वो उससे उठ जाती है। तो ये मुसल्ला बिछा के नवाफल पढ़ने लग जाता है और वो भी उठ के वुजू करती है और फिर वो आती है तो ये नवाफल पढ़ रहा होता है, चारपाई की दूसरी समत मुसल्ला बिछा के वो भी नवाफल पढ़ने लग जाती है। हदीस में आता है जब वो दोनों नवाफल पढ़ने लग जाते हैं रब मुस्कराता है, अपनी शान के मुताबिक रब मुस्कराता है कि मेरे बंदे किस तरह मखलूक से छुप के मेरे हुजूर सजदा रेज़ हैं। तो रातों की तन्हाइयों में जब लोग सोए हुए हों तो उस वक्त सजदे का वैसे लुत्फ भी अपना ही होता है, चूंकि कोई देख रहा हो तो कई तरह की बातें जहन में आ ही जाती हैं लेकिन तन्हाई हो, अंधेरा हो, कोई देख ना रहा हो तो फिर उसका अपना लुत्फ होता है और सहरी के वक्त उठ के नमाज पढ़ने का सुरूर भी अपना है। और मैं कहता हूँ कि वो मिलने की घड़ियाँ होती हैं, इंसान को उन घड़ियों के अंदर अल्लाह की खास रहमतें नसीब होती हैं और जो सहरी के सजदों का मिजाज रखता है
اللہ تعالیٰ اس کے من کے اندر روشنیاں ڈال دیتا ہے. اقبال کہتا ہے رومی ہو غازی ہو عطار ہو کہ غزالی کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ صاحب. ہاں جی میرے میں نا ہمیشہ ایک چیز سوچتا تھا کہ ابھی دلی میں تھوڑی سی ٹھنڈ بڑھی ہے, ہماری حالت ایک دم خراب ہو گئی, ایسے ہو گئی ہیٹر چلانے پڑ رہے ہیں میں بیٹھنے کے لیے ہے, اور ایسی حالت میں بھی مسلمان جو ہیں وہ وضو کرتے ہیں, پانچ ٹائم کی نماز پڑھتے ہیں, صبح صبح کا ٹائم اٹھتے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. اور ایون یہ تو چلو پھر بھی انڈیا جہاں اتنی ٹھنڈ نہیں پڑتی, باہرلی کنٹری میں چلے جاؤ آپ, کینیڈا رشیا, یہاں پر جو مسلمان رہتے ہیں ان کی ہمت کی دات ہے بھائی. مطلب کینیڈا میں اگر کوئی رہ رہا ہے اتنی برف اس کے بعد بھی اتنی ٹھنڈ مائنس میں ٹیمپریچر ہوتا ہے اس کے بعد بھی وضو کر کے نماز پڑھ رہے ہیں, اور ایون افریقہ میں چلے جاؤ گرم کنٹریز اتنی زیادہ گرم ہی گرم وہاں پر بھی اتنی گرمی کے اندر بندہ نماز پڑھتا ہے, تو یہ بہت بڑی بات ہے. یہ مطلب اس بندے کا اللہ کے اس سے ایمان بڑا وہ سولیڈ ہے تاکہ وہ اپنے اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہے. تو مطلب تہجد کی نماز وہی ہوتی ہے جو آپ رات کے اندھیرے میں کرتے ہیں یا پھر صبح کے اندھیرے میں کرتے ہیں, پھر بھی آپ بتا دینا یہی تھوڑا کلیئر نہیں ہوا میرے کو. لگ رہا ہے رمضان کے ٹائم میں ہوتی ہے تہجد کی نماز جو ہے, رمضان کے ٹائم میں ہوتی ہے, آپ بتا دینا, تھوڑا ڈاؤٹ ہے ہمیں اس پر. مطلب مین چیز یہی ہے کہ آپ نے اگر اندھیرے میں بیٹھ کر جب کوئی بھی نہ ہو, سب کچھ سائلنس ہو, سنسان ہو اور اندھیرا ہو بالکل, تو اس ٹائم کی نماز اللہ سے بالکل جا کے کنیکشن ایک دم اچھے والی ہوتی ہے. اس ٹائم پہ کوئی شور نہیں ہوتا, اوبویسلی اس ٹائم بالکل پیس ہوتا ہے اس ٹائم پہ بالکل ایک طرح سے, چاہے وہ رات کا اندھیرا ہو سب سو رہے ہوں یا پھر صبح کا اندھیرا ہو سب سو رہے ہوں. وہ کہتا نا شانتی میں ہم اپنے اللہ سے زیادہ کنیکٹ ہو پاتے ہیں, اور واقعی میں جب اتنی شانتی رہتی ہے نا ہمیں یہ آس پاس کچھ نہیں سنائی دے رہا, جب رات کو اگر آپ اپنے کمرے میں اکیلے ہوتے اتنی شانتی ہوتی ہے, صرف گھڑی کے چلنے کی وجہ آتی ہے ٹک ٹک. سردیوں میں تو ویسے بھی بالکل سائلنس ہوتا ہے, پورا ایک دم شانتی, ایون اتنی شانتی ہو کہ اپنے دل کی دھڑکن بھی سنائی دیتی ہوتی ہے وہ حالانکہ مشکل ہے. میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی ایک نا, ایک انسان ایک سب سے سائلنٹ کر کے کوئی جگہ ہے, وہاں ایک روم ہے وہ سب سے سائلنس ہے ایک دم, اس پہ اس روم میں اس نے آدھا گھنٹہ سسپینڈ کیا ہے, اور وہ کہہ رہا تھا کہ میں پاگل ہو جاتا اگر میں اس سے زیادہ وہاں ٹائم اسپینڈ کرتا. اتنا وہ تھا کہ اسے اپنے ہاتھ وہ موو کر رہا تھا تو جوائنٹ کی آواز تک اسے آ رہی تھی, کہ باڈی موومنٹ پہ جوائنٹ کی آواز تک اسے آ رہی تھی, ہارٹ کی آواز, اور اتنی شانتی کچھ نہیں باہر سے, تو ایک الگ شانتی سے بھی نا آپ کے کان میں سناٹا الگ سے آواز آنے شروع ہو جاتی ہے, کانوں میں سیٹیاں سنائی بالکل بالکل بالکل. تو ان بندوں کی بھی دعوت ہے جو اتنی ٹھنڈی اور جیسی گرم جگہ پہ رہ کر بھی کرتے ہیں, اور جو سفر میں رہ کے بھی نماز پڑھتے ہیں روزے رکھتے ہیں, ان لوگوں کی یہ بھی دعوت ہے بالکل. تو مطلب اندھیرے میں یا پھر سائلنس میں نماز کا اپنا ہی اپنا لطف ہوگا کہ آپ خود سے اگر فیل کر کے دیکھیں کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا صرف اللہ دیکھ رہے ہیں بالکل ہے نا, تو وہ چیز واقعی میں بہت سکون بھری ہوگی. تو چلتے گئے اس مولانا رضا ثاقب مصطفائی چینل سے تھی ویڈیو, آپ ان کے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی آپ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں, اگر ویڈیو اچھا لگے تو لائک کریں, کمنٹس کریں اور شیئر کریں. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.